अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खैर खबर द बलूचिस्तान। मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। आज बात करेंगे बलूचिस्तान में हालिया वाक़यात और दहशतगर्दी के कुछ वाक़यात भी रूनुमा हुए, जिसमें बूसा मंडी में दो भाई, जिनमें से एक भाई शहीद हो गया, एक शदीद ज़ख्मी था, उस हवाले से भी बात करेंगे। और दहशतगर्दी के जो हालिया वाक़यात हैं और दहशतगर्दों की जो पनाहगाहें हैं, उस पर फोर्सेस ऑपरेशन कर रही हैं। और इस ऑपरेशन के बाद कुछ प्रोपेगंडे का सिलसिला भी जारी हुआ। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि ये मुशीर दाखिला बलूचिस्तान मीर ज़िया लांगो कह रहे हैं। उन्होंने अभी एक रीसेंट एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक सियासी दर्जा हरारत जो कि बलूचिस्तान का हमेशा उरूज पे रहता है, इस मरतबा मज़ीद उसमें शिद्दत आई है और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और सूबाई हुकूमत आमने सामने है। अब क्या कहें कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी भी हुकूमत का हिस्सा है, क्योंकि मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो को इस वज़ारत आला के मनसब तक पहुँचाने में BNP मैंगल का बड़ा अहम रोल है। उन पर बहुत सारे इल्ज़ामात भी लगे। इसी हवाले से आगा हसन बलोच साहब, जो कि वफाकी वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी भी हैं और BNP मैंगल के यानी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के मरकज़ी रहनुमा और मेंबर कौमी असम्बली हैं, उन्होंने ये कहा कि मुशीर दाखिला का जो बयान है वो हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है और वादी बोलान से ख़वातीन को लापता किया गया। जबकि मुशीर दाखिला ये कहते हैं कि ये झूठ का पलंदा है और कुछ नहीं, बल्कि उन्होंने तो ये कह डाला कि सरदार अख्तर मैंगल साहब को और आगा हसन बलोच को गिरफ्तार कर सकते हैं, लेकिन बलूची रिवायात का ख्याल रखा जा रहा है। हमारी इसको कमज़ोरी ना समझा जाए। सोशल मीडिया पर जो वाक़यात कुछ सामने आए, उस पर बड़ा एक प्रोपेगंडा चला, जिसमें हरनाई में 10 दहशतगर्दों को मारा गया और साथ में खारान में लुत्फुल्ला नामी शख्स ने अपनी बीवी को कत्ल किया और उसके बाद उसने सुसाइड किया, ख़ुदकुशी की। मगर मीर ज़िया लांगो साहब का ये कहना है कि उस पर भी फोर्सेस पर इल्ज़ाम लगा दिया गया और एक मुनज़्ज़म प्रोपेगंडा किया जा रहा है बलूचिस्तान हुकूमत पर और सिक्योरिटी फोर्सेस पे। एक बात तो ठीक है कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पर इस तरह के इल्ज़ामात जो कि अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, ख़ास तौर पर FC जो कि बलूचिस्तान के दूर दराज के इलाकों में स्कैटर्ड पॉपुलेशन में अपनी जान हथेली पे रख कर दहशतगर्दों का कला कमा कर रही है, उन के जो कैंप्स हैं वो मसमार कर रही है, गिरफ्तारियाँ भी हो रही हैं। लेकिन दूसरी जानिब सियासी जमातें अपने सियासी अखाड़े में उनको भी शामिल करती हैं, जो कि किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। हमारे बहुत बड़े शोहदा की तादाद है एक, जिनमें आप अफवाज पाकिस्तान से, FC से, लेवी से, पुलिस से, कानून नाफिज करने वाले इदारों से एक बहुत बड़ी तादाद है, जहाँ सिविलियंस आम लोगों ने जानों का नजराना पेश किया, सियासी जमातों की बड़ी अहम लीडरशिप ने भी जानों का नजराना पेश किया, वहीं पे हमारी फोर्सेस ने भी नजराना पेश किया। लेकिन ये इल्ज़ामात किस हद तक इसमें सदाकत है, ये इल्ज़ामात क्यों लगाए जाते हैं? और जो सरदार अख्तर मैंगल साहब हैं, यानी उनकी जो पार्टी है बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, वो अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई है। लापता अफराद, गुमशुदा अफराद, उनकी बाजियाबी, यही उनका मैनिफेस्टो था। और जो 6 नुकात 2013 में सरदार अख्तर मैंगल साहब दुबई से तशरीफ़ लाए थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उन्होंने रुजू किया था, वो 6 नुकात रखे थे। उन 6 नुकात में गुमशुदा अफराद सरे फहरिस्त थे और आज तक वो अपने मौके पर डटे हुए हैं। लेकिन सूबाई हुकूमत और BNP के दरमियान जो ये मामलात चल रहे हैं, उसमें एक धमकी नुमा एक स्टेटमेंट भी दे दी गई है और ये कहा गया है आगा हसन बलोच साहब की जानिब से कि अगर यही सिलसिला जारी रहा तो हम हुकूमत से अलहदगी का सोच सकते हैं। खैर, अब कितना अलहदगी का सोचेंगे, पता नहीं कितनी दफ़ा वज़ीर आला बदलेंगे। बलूचिस्तान का वज़ीर आला तो पता नहीं एक तजर्बागाही बन गया है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, कोई आ रहा है कोई जा रहा है। कुछ इतलात अब तक ये भी मौसूल हो रही हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम की सरबराही में एक कमेटी भी बना दी गई है जो वजारतों की बंदर बांट करेगी, किसको क्या मिलना है, किसको हलवा मिलना है, किसी को गुलाब जामुन मिलना है, किसको पकोड़े देकर टरकाने और किसको समोसे पे गुजारा करना है। आप समझ तो गए होंगे मेरी बात पे। यानी आपको पता है फिशरीज़ भी है बीच में, P&D प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बहुत आम है, एजुकेशन है, हेल्थ है, इस तरह फिर वो उसके अपने अपनी कैटेगरी है। अब मैं ये तो नहीं कह सकता कि करप्शन सबसे ज़्यादा किस में होती है, माल किस में ज़्यादा बनाया जाता है, लेकिन मेरे ख्याल में सबको पता है, मुझे बार बार बताने की ज़रूरत नहीं। मेहमानों का तारुफ करवाते चलें। हमारी कोशिश होगी कि हम सबसे रब्ता करें। नवाब गौस बख्श बारूज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान। नवाब साहब, आपने हमें वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। अली मदद जतक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अली मदद जतक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले उनसे बात करेंगे, उसके बाद हम नवाब गौस बख्श बारूज़ई साहब से भी अपनी गुफ्तगू करेंगे इसी हवाले से। अली मदद जतक साहब, ये क्या हो रहा है? बलूचिस्तान की रिवायात याद की जा रही हैं। वो मुशीर दाखिला साहब तो कह रहे हैं हम तो आगा हसन बलोच को और सरदार अख्तर मैंगल को गिरफ्तार भी कर सकते हैं, कोई मुश्किल काम तो नहीं है, लेकिन बलोची रिवायात है। देखिए, सबसे पहले तो बात इस तरह है कि बलूचिस्तान में आपको मालूम है कि हर बंदा नंबर बढ़ाने के चक्कर में जो है
روایتوں کو پامال بھی کرتے ہیں, قبائلی نظام بھی ختم, وہ ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے, کیونکہ بلوچستان میں چمچگیری کا حد ہو چکا ہے. یہاں سے بولان سے بقول BMP ممبر, مجھے تو علم نہیں ہے کہ کچھ خواتینوں کو اٹھا کے لاپتہ کیا گیا ہے. اگر خواتین کو اٹھا کے لاپتہ کیا گیا ہے تو میں سمجھتا ہوں قابل مذمت بات ہے. دوسرا بات یہ ہے کہ وزیر مشیر داخلہ کو پتا ہے کہ BMP اس سمجھو حکومت کا حصہ ہے, مرکزی حکومت میں ہے اور اس کے ساتھ اس کا شہر ہے, مگر بحیثیت سے بلوچستان اور بلوچ پشتون کا رسم رواج ہے کہ ہم ایک دوسرے کے احترام کریں, اس طرح سے ہم نہ گزرے کہ واپس ہم نہیں جائے. ٹھیک ہے, سیاسی اختلاف اپنے جگہ پہ, مگر اپنے بڑوں کی احترام کرنا ہمیں ہمارے بڑوں نے سکھایا ہے. علی مدد جتک صاحب, پہلے کہا گیا کہ یہ CTD نے کارروائی کی ہے, پھر اس کے بعد CTD نے بھی اپنا موقف دے دیا کہ یہ گرفتاری ہم نے نہیں کی ہے. 2-4 دن کے بعد وہ واپس ان کو گرفتار کیا تھا یا لاپتہ کیا تھا, وہ واپس اپنے گھروں کو آ گئے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر یہی کھینچا تانی چلتی رہی تو قدوس بزنجو صاحب کی نیا تو ڈوب جائے گی؟ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات, ایک تو الیکشن بہت نزدیک ہے, کچھ قوم پرستانہ سیاست جو ہے اس طرح اپنے کو زندہ رکھنے کے لیے اس طرح سے بیان بازی کرتے ہیں, تو وہاں سے بھی کچھ جو ہے اپنا آنے والے الیکشن میں نمبر بڑھانے کی چکر میں ادھر سے بھی کھانا سکتار شروع ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ قدوس تو آپ کو بھی پتا ہے کہ جب سے آیا ہے بلوچستان میں, آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں بغیر سونے سے, رات کو دیر اٹھنے سے اور تو کوئی کام نہیں ہوا ہے. بلوچستان والوں کا بیچاروں اللہ رحم کرے, کوئی اچھا قیادت آ جائے تو اچھا ایسا بندہ آ جائے جو بلوچستان کے احساس سے محرومی کو ختم کرے اور تمام قوموں کو ملا کے, ناراض لوگوں کو ملا کے بلوچستان کے لوگوں کو ترقی دے اور یہ جو زخم اس پہ ملم رکھے. آج اگر ہم اس طرح کے دوسرے کے خلاف جو ہے نا غیر اخلاقی لفظ یا غیر پارلیمانی لفظ استعمال کرتے, میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے خصوصاً بلوچ پشتون روایت کے خلاف ہے. ٹھیک ہے علی مدد جتک صاحب, دوبارہ میں آپ کی طرف آتا ہوں. نواب صاحب, علی مدد جتک صاحب نے جو بات کی, ویسے نواب صاحب آپ کو مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں. بلوچستان کا وزیر اعلیٰ جو لاپتہ تھا پچھلے 2 ہفتوں سے, منظر عام پر آیا نہیں ہے لیکن ہم تک رپورٹس پہنچ رہی ہیں کہ وہ آ گئے ہیں, منظر عام پہ آنے والے ہیں. کراچی, اسلام آباد, پتہ نہیں وہ کہاں تھے. ایک ان کی سٹیٹمنٹ میرے سامنے سے گزری تھی اور وہ تو میرے لیے چونکا دینے والی تھی کہ یہ جو COP27 جو سمٹ ہو رہا ہے, امپلیمنٹیشن جو سمٹ ہو رہا ہے مصر میں, جس میں یہ کمپنسیشن وغیرہ کی بات ہوگی کلائمیٹ چینج سے جو تباہی ہوئی ہے, انہوں نے کہا جی بلوچستان اور سندھ میں بہت تباہی ہوئی ہے, جی بہت تباہی ہوئی, بلوچستان کو کمپنسیشن کی ضرورت ہے. یہ سٹیٹمنٹ میں نے ان کی ضرور سنی ہے. دیکھیے, آپ کو مبارکباد اس لیے دیکھتا ہوں کہ اچھا سا آدمی ہوں, بیٹھا دیکھ رہا ہوں تماشا کی, بچپن سے دیکھتا ہوا اس طرح سے ٹرنز اور ٹویسٹ دیتی ہوں وہ کیسے آتے ہیں, اپنا جو نا وہ کیا کہتے ہیں الو سیدھا کر کے 2-4 قدم پیچھے چلا جاتا ہے. جی, بلوچستان میں سب کے سب حکمران رہے ہیں, انہوں نے کیا. اس وقت آئیڈیل سچویشن ہے, PDM کی سب پارٹیاں حکومت میں ہیں, سینٹر میں بھی اور یہاں پر بھی, کیونکہ یہاں تو کیا کہتے ہیں بلوچستان میں PTI بھی کا بھی منسٹر وغیرہ یہاں پہ ہے, اسپیکر بھی کی ٹیم کا ہے. اب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جب بھی کہیں گے تو ہم اپنی پسماندگی اور اپنی فکر کی بات کریں گے. ہم نہ پسماندہ ہے نہ فکر ہے, ہم ذہنی پسماندگی کے شکار ہیں خود. اپنی خود پسماندگی ٹھیک کرنے کے لیے ہم کہتے ہیں, ورنہ یہ کہ بہت کچھ آتا ہے ہماری سوسائٹی میں, بہت کچھ آتا ہے, لیکن بننے والوں کو آپ دیکھیں وہ کتنا آگے نکل جاتے ہیں. ملک کہاں پہ کھڑا ہے, صوبہ کہاں پہ کھڑا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سارے ملک میں جتنے پولیٹیشنز حکمرانی کرنے کے لیے آ جاتے ہیں ان کو مل جاتا ہے خوش قسمت لوگ, تو اس کے بعد پھر ان کی جو ہے نا سب کچھ ٹھیک ہوتی ہے. عوام پھر وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, عوام کی کسی کو پرواہ نہیں ہے. کاش کی عوام کی پرواہ ہوتی. میں آپ کو چیلنج کہتا ہوں کہ اگر یہ چیلنج کسی بھی سیدھے آدمی کو دے دیا جائے, بلوچستان 1,27,00,000 بمشکل, اس کو تو ترقی دینا کوئی ایشو ہی نہیں تھا. اس لیے کہ ہم خوش قسمت لوگ حکمران ہیں اور اس کے بعد پھر کچھ بھی نہیں ہے. گورننس نہیں ہے. آپ نے فرمایا
कि वो जो हालात खराब है वहाँ पे बीएनपी, मेंगल, नेशनल पार्टी, ये पार्टी, वो पार्टी, ये सब के सब असेंबली के फ्लोर में जितने बैठे हुए सारे के सारे क्या कहते हैं सर्व गर्म सुशीला में से भी कहूँगे जनाब कि हर पार्टी में भी रहे हैं, हर पार्टी का फायदा भी उठाया, मुखालफत भी करते रहे। अब इनको चाहिए कि एक को अच्छा नाम दे। हमारे बाप दादा अजदाद ने बड़ा अच्छा नाम कमाया है, अंग्रेज ने हमारी सारी सिस्टम को खराब करके हमारे हाथ में दिया और हम खुद ही इसको खराब कर रहे हैं, वरना मेरे ख्याल में कोई बंदा नहीं है। ये एक ऐसी बात है कि अगर कलेक्टिव विजडम पे ही जाए ना अपने तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं, जाती विजडम भले ना हो। मैं तो ये समझता हूँ कि हमारी सोच सीधी हो, हम सब कुछ ठीक कर सकते हैं, लेकिन अफसोस हम गुलाम बन गए हैं जी अपने मफाद के, और वो मफाद आपके पीछे कहता है तो मैं आपके पीछे जाऊंगा। और मिन हैसल कौम मैं माफी चाह के कहता हूँ कि हम मिन हैसल कौम बिरासियों की कौम बन गए कि सिर्फ तारीफें ही करनी है, जो कि लाइट में बैठा है, जो ऊपर बैठा है, बाकी सब तो हमें निगेट करना है। हमने अपना रवैया सियासी बदलना है जी। सियासी पार्टियों ने जो है इस मुल्क को बहुत ही क्या कहते हैं मुसीबत में डाला हुआ है, काश ये सुधर जाए जी। नवाब साहब ये बताइएगा कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी की बात करते हैं, बाप बूढ़ा हो गया है या तंदुरुस्त तो तवाना और हरा भरा है? नहीं जी, असल में देखे ना एज की गेटिंग ऑन देम जी। अब पैदा हो गया, उसके बाद जो बच्चा था, बच्चे के बाद बड़ा हो गया, बड़ा होने के बाद बूढ़े हो गए। मुझे लगता है कि अचानक बूढ़े हो जाएंगे जी, क्योंकि इनके पीछे कोई विजडम नहीं है अपना, ना पॉलिटिकल विजडम है, ना इनकी लुक अलाइक्स लोग ये लगे हैं। लुक अलाइक्स ये बिल्कुल है, थिंक अलाइक्स नहीं है। जो मैं सोचता हूँ मेरे बराबर की पार्टी वाला नहीं सोचता। हम अपनी मफाद के बारे में सोचते हैं कि गाड़ियां कितनी हो, गनमैन कितने हो, बंगले कोठियां कहाँ कहाँ पे हो। लुक अलाइक्स का सिलसिला चल रहा है, थिंक अलाइक्स को भी नहीं है कि हर एक को गौतम को भी वो देना है जो कद्दूस बिजिंजो साहब को मिलना है, या जो मेंगल साहब को मिलना है, या किसी बड़े आदमी को मिलना है। यहाँ पे ऐसा नहीं है। थिंक अलाइक्स ढूंढे और बलूचिस्तान और पाकिस्तान के बारे में सोचे, वरना ये हम लोग पता नहीं किस खड्डे में जाके फंसेंगे। अब देखिए बारिशें हुई, मसला खराब हुआ, कोयटा सिटी से कोयटा जाना, कोयटा से भी आना एक मसला है बहुत बड़ा, क्या नहीं होता। ऊपर फेडरल गवर्नमेंट में बैठे वो बहुत ही मशहूर लोग हैं जी, वो शेरशाह सूरी से भी आगे के लोग हैं, वो यहाँ पे रोडों को कंप्लीट नहीं करवा सकते। देखिए मिल चाहिए हमको, अपनी कौमियत को बढ़ाना नहीं है जी। कौम परस्त पार्टियां, उनको चाहिए कि अब कौम से निकल के सारे इलाके के लिए आ जाए, और जिस इलाकों में उनकी कौमें रहती है। मैं आपके लिए काम करूंगा, आप मेरे लिए करेंगे तो फिर काम बनेगा। अगर मैं अपने ही शेल में चला जाऊं, मैं पश्तून बन जाऊं, कोई बलोच बन जाए, कोई पंजाबी बन जाए, उसकी बात यही होगा जी। हम ठीक ठाक इलाके में बैठे हुए हैं, इसको खराब हमने खुद किया है। हमारी इंडिविजुअल लाइफ देख लीजिए और हमारी जो है कम्युनिटी लाइफ देख लीजिए, उसमें कुछ फर्क है, लेकिन बाकी ये है कि ठीक है। अली मदद जतक साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? अली मदद साहब, अली मदद जतक साहब तक मेरी आवाज नहीं पहुंच रही शायद जी। वैसे एक बात नवाब साहब की बड़ी अहम बात थी, और गंगा मैया बलूचिस्तान, जिसे गंगा मैया मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि गंगा मैया में सभी आकर जो है कोई लोटे से उठा लेता है, कोई तो गंगा मैया से हाथ धो लेते हैं, और कोई तो गंगा मैया में फिर गौते ही लगाता है। और बलूचिस्तान में माजी में भी ऐसा ही होता रहा। प्रोड्यूसर साहब अली मदद जतक साहब को ज़रा राब्ते में लेना, क्योंकि इस गंगा मैया में गौते लगाते रहे हैं अली मदद जतक साहब भी, और इनके दौर में तो सब के सब वज़रा थे, और फिर उस वक्त पीपल्स पार्टी के अंदर एक छोटी सी दरार पैदा हुई थी। अब इसमें कौन कौन गौते लगाने के लिए तैयार है, क्योंकि इस वक्त जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है वो काफ़ी गंभीर है, और बलूचिस्तान की इस सूरत हाल में फोर्सेस को कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश की जा रही है, फोर्सेस पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। इसकी किस में कितनी सदाकत है ये मालूम करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कुछ हक़ाइक़ उसमें हैं या नहीं हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पे जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, सोशल मीडिया को तो एज ए टूल इस्तेमाल किया जा सकता है, और आजकल तो हाइब्रिड वार है, और जहां हम हाइब्रिड वार की बात करते हैं या 5th जनरेशन वार की बात करते हैं, तो वहां सबसे बेहतरीन टूल सोशल मीडिया है, ट्विटर्स हैं, जहां पर आप ट्विटर हैंडल के ज़रिए किसी की भी पगड़ी उछाल दें, किसी पर भी आप झूठा इल्ज़ाम लगा दें। एक तो झूठ हमारे मुल्क में आजकल बहुत आम हो गया है, और ये भी कहा जाता है कि झूठ अजीम लोग बोला करते हैं, सिर्फ फ़र्क ये है कि उस झूठ को और यू टर्न के साथ जोड़ दिया जाता है। लेकिन
جھوٹ بھی بولا جاتا ہے. اب میر ضیاء لانگو صاحب جو ہیں ان کا تعلق منگوچر سے ہے, خالق آباد والے ہیں, وہاں کی صورتحال بھی ماضی میں کچھ بہتر نہیں رہی ہے. نواب صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ علی مدد جتک صاحب آ گئے ہیں, میں علی مدد جتک صاحب سے پوچھتا ہوں. علی مدد جتک صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے. علی مدد جتک صاحب, ایک معصومانہ سا سوال ہے. بلوچستان کی جو اس وقت کیبنٹ ہے اسے گنگا میاں کہا جا رہا ہے, کیونکہ وزارتوں کی لڑائی تو کب سے شروع ہے, جان صاحب کے دور سے شروع ہے, بلکہ نواب اسلم رسانی صاحب کے دور میں بھی سب کے سب وزیر تھے, آپ بھی اس میں وزیر تھے. ایک وہ سردار یار محمد رند صاحب اپوزیشن لیڈر تھے, کبھی کبھی وہ براجمان ہوتے تھے. تو یہ جو گنگا میاں ہے بلوچستان کی, اس گنگا میاں میں کوئی غوطہ لگانے کا آپ کو کوئی دوبارہ موقع ملا ہے, کوئی مشیر بنانے کا کوئی آپ کو آفر شافر آئی ہو؟ اللہ نہ کرے کہ میں حکومت کا مشیر بنوں. میں پیدائشی پیپلز پارٹی سے میرا تعلق ہے, میرا والد صاحب مجھے ضرورت نہیں, میں بحیثیت پارٹی ورکر میرا بہت بڑا عہدہ ہے. کیونکہ نواب رسانی کے دور میں 64 میں ہم تقریباً, میں خود کیبنٹ کرتا تھا, ممبر اسمبلی تھا, تو تقریباً 52 تھے ہم لوگ. ٹھیک ہے. مگر ابھی بھی وزارتوں کی کشمکش میں جنگیں, آج بھی میرے سمجھتا ہوں کہ اگر اپوزیشن والوں کو وزارت یہ لڑائی ختم ہو جائے. بس اس میں ایک طارق مسوری تھا میرے خیال میں, مجھے اگر یاد پڑتا ہے, ایک اور تھے جن کو آپ لوگ وزارت نہیں دے رہے تھے. طارق مسوری تھا, کچھ تھے, کیا کرتے تھے, ایک وزارت کو چھوڑ کے 2 کر کے سب کو خوش رکھتے تھے. اچھا, ویسے علی مدد صاحب ہے, بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. منورہ بلوچ صاحبہ سے بھی بات کر لیتے. پاکستان تحریک انصاف صاف چلی, شفاف چلی. جی منورہ بلوچ صاحبہ, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز. میں نے کہا آپ کو مبارکباد بھی دے دیتا ہوں, بلوچستان کی لاپتہ وزیر اعلیٰ منظر عام پہ آنے والے ہیں. میں نے پچھلا شو بھی کیا تھا, تب بھی نہیں تھے. آج مجھے میڈیا رپورٹ سے پتا چلا ہے, کچھ صحافی دوستوں سے بھی میں نے پوچھا ہے, خود بھی معلومات کی ہیں. ایک آدھ بیان تو لاپتہ وزیر اعلیٰ صاحب کا آیا, لیکن ابھی تک وہ خود نہیں آ رہے سامنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب, ہم اپنے صوبے کے نمائندوں کو مطلب اس طرح کے ورڈز کے ساتھ یاد نہیں کریں گے. وہ ہمارے صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے, صوبے کا ہمارا سسٹم ماشاءاللہ بہت اچھے سے چل رہا ہے. تو مطلب محترم جناب وزیر اعلیٰ بلوچستان, ہیڈ آف بلوچستان, چیف منسٹر آف بلوچستان جو ہے وہ 2 ہفتے سے ہیں ہی نہیں ہے, منظر عام پر نہیں ہے. تو انہیں پھر ہم کس لفظ سے پتہ کہیں کہ وہ مطلب انہیں یہ کہیں گمشدہ بھی نہ کہیں, لاپتہ بھی نہ کہیں, یا وہ نہیں, تو ان کے لیے ہم کس طرح کا جملہ استعمال کریں؟ دیکھیے, ہمارے الحمدللہ بلوچستان کا ہمارا سسٹم بہت اچھے سے چل رہا ہے. ڈائریکشن تو سی ایم صاحب کا ہی ہے, نیچے سسٹم کو سنبھالا انتظامیہ نے. ماشاءاللہ ان کی کیبنٹ موجود ہے, ان کے وزراء صاحبان موجود ہے. ہم ان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے, ہم آپ کو گرینڈ ریئلٹی بتا رہے, کیونکہ پچھلے میں 3-4 دنوں سے بلوچستان میں ہوں, تو مجھے مطلب حالات صحیح لگ رہے. سی ایم صاحب ظاہر ہے صوبے کا سی ایم ہے, وہ کہیں نہ کہیں بزی ہوں گے, کہیں نہ کہیں. نہیں میڈم, اب آپ نے مجھے بتانا ہے, آپ اتنے عرصے سے کوئٹہ میں ہیں, آپ نے قدوس بزنجو صاحب سے ملاقات کی ہے؟ مطلب مجھے ضرورت نہیں پڑی, اگر پڑتی تو میں ضرور ملاقات کرتا. کہاں میں آپ کو پتا تھا کہ وزیر اعلیٰ صاحب کہاں ہیں؟ ڈیفینیٹلی آپ کے صوبے میں حکومت میں آپ حصہ دار ہیں. دیکھیں, سی ایم صاحب کچھ دن پہلے تک کراچی میں تھے, 3-4 دن پہلے کراچی میں تھے, پھر موسم کی خرابی کی وجہ سے شاید اس کا جہاز لینڈ نہیں کر سکے وہ دوبارہ. یہ تو پھر موسم کی خرابی کی وجہ سے اس میں سی ایم صاحب اور میں کیا کر سکتے ہیں. میڈم 3-4 دن تک مسلسل موسم کی خرابی رہی ہے. ڈاکٹر صاحب پوائنٹ پہ آ جائے. پوائنٹ پہ آ جاتا ہوں. دیکھیں نا, آپ نے مجھے صحیح بات کی. یہ جو واقعہ رونما ہوا ہے بولان کی وادی میں, جہاں پہ کچھ خواتین کے اغوا کا یا گمشدہ ہونے کا یا اریسٹ کرنے کا الزام جو بھی لگایا بلوچستان نیشنل پارٹی نے, اور کہا کہ یہ ناکام حکومت ہے, صوبائی حکومت, ناکام وزیر داخلہ ہے, کہ اس کے ہوتے ہوئے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. جبکہ مشیر داخلہ کی پریس کانفرنس میں تو دھمکیاں دی گئی ہیں باقاعدہ بی این پی کو, اور کہا کہ ہم تو سردار اختر مینگل کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں, آغا حسن کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں, لیکن ہم روایات کا خیال رکھتے ہیں. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, میں آپ کو ایک بات بتاؤں نا, بلوچستان کی جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے, جو بلوچستان کے موجودہ حالات ہیں, میں کہتی ہوں کہ بی این پی مینگل کو اس پہ سیاست نہیں کرنا چاہیے.
آپ کو پتا ہے کہ بی این پی مینگل عرصے سے اپنے سیاست چمکانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں آج کل آپ کو پتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں بھی ان کا حصہ ہے اور بلوچستان گورنمنٹ کو بھی وہی لوٹ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. آپ 22-23 کی اگر پروونشل پی ایس ڈی پی اٹھا کے دیکھیں 75% آپ کو جو ہے بی این پی کے ملیں گے. لوٹ رہے. بی این پی کے ملیں گے آپ کو. میں آپ کو بتا رہی ہوں اس کے باوجود بھی اگر وہ بلوچستان کے گراؤنڈ ریئلٹی کو جانے بغیر وہ اپنی سیاست کے لیے بلوچستان کے حالات کو انٹرنیشنل لیول پہ مطلب خراب ڈکلیئر کرتے یا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کی وجہ سے جو ہے وہ بلوچستان کے حالات کو انکمفرٹیبل ڈکلیئر کرتے. تو میں بھی ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے میں بھی ان کی مذمت کرتی ہوں کہ بلوچستان میرا وہ صوبہ ہے کہ اس ٹائم ریسورسز کے حوالے سے وہ پورے پاکستان کو پال رہا ہے. اگر ہم بینگ اے نمائندہ بینگ اے پولیٹیکل پارٹی اگر ہم اپنے صوبے کے آپ کا صوبہ پورے پاکستان کو پال رہا ہے, فیڈریشن کو پال رہا ہے, صوبہ جو ہے معدنی مسائل سے مالا مال ہے, لیکن اس کی درپدری کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے جو نوجوان بے روزگار پھر رہے ہیں ان کا ذمہ دار کون ہے؟ سیکریٹریٹ میں کوئی منسٹر نہیں ہے, لوگ در در کی ٹوکریں کھا رہے ہیں, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ منورہ صاحب یہی تو میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ بی این پی مینگل کو بلوچستان کے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, بلوچستان کے لوگوں نے ان پہ ٹرسٹ کیا ہے. آج اگر بی این پی مینگل مرکز سے لے کے صوبے تک ان کے جو منتخب نمائندگان موجود ہے وہ جن سیٹوں پہ الیکٹ ہو کے آئے وہ اپنے بلوچستان کے نوجوانوں کو روزگار فراہم نہیں کرتے, وہ اپنے صوبے کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے کوئی جامع پالیسی نہیں بنا سکتے. اس میں بلوچستان کے عوام نہیں تو ان کے پاس تو حکومت تو نہیں ہے نا, چلے وہ آپ کے ساتھ اتحاد میں ہے نا. اپنے قیمتی ووٹ کو کیوں ضائع کرتے, ان کو جو ہے ایوان کے اقتداروں میں لاتے, جو کہ ان کو پتہ ہے کہ بھائی ان کی گراؤنڈ کی سیاست کچھ اور ہے, ان کی جو اسٹیج کی سیاست ہے وہ کچھ اور ہے. میں آپ جی جج صاحب میں نے کہا یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. بلوچستان نیشنل پارٹی جو ہے وہ اس وقت حکومت کا حصہ ایک حساب سے ویسے میں نے آپ کو سچ کا پروڈیوسر بھی سن رہا ہوگا, میں تو اتنا کنفیوز ہوں کہ مجھے اپوزیشن والوں کی تلاش ہے. مجھے ابھی تک بلوچستان میں اپوزیشن نہیں ملی ہے, میں کس سے یہ سوال کروں. لیکن پھر بھی یہ سوال تو بنتا ہے, حکومت آپ کی ہے, باپ پارٹی کی حکومت ہے, وہاں پر وزراء انہی کے ہی ہیں. وزراء کیا ہے, ایک تو اقتدار کی رسا کشی سے جان ہی نہیں چھوٹتی ہے. مجھے آپ بتائیں کہاں گئی وہ 50,000 نوکریاں, وہ نواب چیف آف جالاوان کے دور میں جو نوکریاں تھی, پھر پتہ نہیں وہ کہاں چلی گئی. یہ بلوچستان کے لوگوں کا کیا قصور ہے, ان کا کیا قصور ہے؟ بندر بانٹ تو پارٹیاں کرتی ہیں. دیکھیے ڈاکٹر صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دیکھیے ہم بلوچستان کے عوام جب تک باشعور نہیں ہوں گے, اپنے لیے کوئی باشعور نمائندہ ایوانوں میں نہیں بھیجیں گے, ہمارے مستقبل کے فیصلے کرنے والے جب تک اپنے خاندانوں اور اپنے پیٹ کے حد تک ان کی سوچ ہوگا تو ہمارے حالات زار کبھی تبدیل نہیں ہوں گے. میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے اپنے بلوچستان کے تمام عوام کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ ہم نے اپنے جو ہماری بلوچستان لیول کی نیشنلسٹ پارٹیاں ہیں ہم نے ان کو ہمیشہ آزمایا ہے, ہمیشہ ہم نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے, ہمیشہ بلوچستان کے عوام نے ان کو عزت دیا ہے, ایوان کے اقتداروں میں پہنچائے, مگر بدقسمتی سے جو بھی اقتدار میں آتے عوام کے لیے کوئی بھی نہیں سوچتے. میں ابھی آپ کو بتاؤں نا کہ بلوچستان نیشنل پارٹی اس ٹائم کوئٹہ ڈسٹرکٹ کے 5 ایم پی ایز ان کے پاس ہے اور ایک نیشنل اسمبلی کا جو سیٹ ہے وہ ان کے پاس ہے. اس کے باوجود بھی اگر وہ اس ٹائم بلوچستان کے لیے کوئی جامع میکنزم اسپیشلی ایجوکیشن اور آپ کی جو نوجوانوں کی بے روزگاری ہے ان کے لیے اگر پالیسی نہیں بنا سکتے تو بلوچستان کے عوام پھر کسی سے پالیسی کیسے بنائیں گے؟ وہ حکومت کا حصہ نہیں ہے. وہ منورہ بلوچ صاحبہ ان کے پاس کوئی پورٹ فولیو نہیں ہے, وہ کیبنٹ میں نہیں بیٹھ سکتے صوبائی. دیکھیے جی یہی تو ان کی سیاست ہے, پورٹ فولیو ان کے پاس ہے نہیں, مگر بلوچستان حکومت کے تمام اختیارات ان کے پاس ہے. میں آپ کو بات کروں پورٹ فولیو سے کیا ہوتا ہے, آپ پی ایس ڈی پی اٹھا کے دیکھیں, پروونشل پی ایس ڈی پی 22-23 کی اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو کتنے % ان بی این پی کے ایم پی ایس کو جو فنڈنگ ہوئے. اور میں آپ کو ایک اور تو نہ دیتے نا, کیوں فنڈنگ کیا ان کو؟ میں آپ کو بتاؤں مزے کی بات یہ ہے کہ
जो उनको PSDP में स्कीमात मिले हैं, मेरे ख्याल में जो 75% उन्होंने उनको कंप्लीट भी कर लिया है। इसके बाद आप क्या कहते हैं कि उनके पास पोर्टफोलियो नहीं है? पोर्टफोलियो वो अपने आप को बचाने के लिए नहीं लेते, बलूचिस्तान के अवाम को बेवकूफ बनाने के लिए। उनको पता है अगर हम पोर्टफोलियो लेंगे तो कल को हमारी सियासत दफन हो जाएगी, हमारी सियासत खत्म हो जाते। तो ये बलूचिस्तान के अवाम को बेवकूफ बनाने का बेहतरीन अच्छा मुनव्वरा साहिबा, मेरी आप बहन है, मैं बहुत, आप मेरे लिए काबिल एहतराम है, मेरे लिए सब बहुत काबिल एहतराम है। मेरा सूबा, मेरे सूबे के लोग तड़प रहे हैं मेरे लिए, इसलिए मैं इस तरह के सवालात करता हूं। मेरा नहीं, मुझे को खुशी नहीं होती है खुदा न ख्वास्ता तनकीद करके, मैं इस इस्लाह के लिए करता हूं कि वजीर आला जो है वो चीफ हेड है इस वक्त बलूचिस्तान का, चीफ मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर ऑफ द प्रोविंस है, वो मंजर आम पर नहीं आएगा, बलूचिस्तान के लोग नहीं होंगे। आपका तो वैसे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का BNP मैंगल के साथ थोड़ी नाराजगी है, उन्होंने आपका साथ छोड़ दिया था, वो एक अलहदा सवाल है। बलूचिस्तान के सवाल है, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा, आपने मेरे साथ रहना। अली मदद जतक साहब, आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है। अली मदद जतक साहब, मैं ये पूछना चाहूंगा कि इस वक्त जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है, लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत हाल है, आपके दौर में भी थी, फिर आप लोगों को खमियाजा भुगतना पड़ा, हजारा बिरादरी अपनी मैयतें लेकर, शोधा को लेकर जो है जरखून रोड पर बैठ गई थी, और उसके बाद उन्होंने आप लोगों की हुकूमत को चलता किया, गवर्नर राज भी नाफिज हुआ। लेकिन बलूचिस्तान के अंदर इस तरह की सूरत हाल मैंने कभी नहीं देखी थी। कोई जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है, ना रोजगार है, ना कोई इकोनॉमिक जोन पर जो है ना किसी ने कोई विफाकी हुकूमत से कोई प्रॉपर इंटरेक्शन कर रहा है, कोई मैकेनिज्म तैयार नहीं कर रहा, यूथ के लिए कोई अपॉर्चुनिटी नहीं लेकर आ रहा, जॉब क्रिएट्स नहीं हो रही है, वही खंडरात है बलूचिस्तान। आखिर ये बलूचिस्तान का मुकदमा कौन लड़ेगा? जी नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, यहां लेते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, जब तक हकीकी नुमाइंदे असेंबली में नहीं पहुंचेंगे, डॉक्टर साहब मैं आपको एक बात बताऊं, सरियाब पहले TV5 एक हल्का था, अभी 3 है, तीनों इन लोगों ने जीता है। 1 कौमी, 5 सूबाई, 2 कौमी मखसूस निशिस्त भी यहाँ पर है, सूबे का मखसूस निशिस्त समझो 6 इस टाइम क्वेटा से, इनका सेनेटर क्वेटा से। मैं आपको एक बात बताऊं, PND जैसे हमारे बहन मुनव्वरा बीबी ने कही कि इनको 1.5 अरब रुपए जो है ना कुद्दूस ने जो है ना इनको एक MPA को फंड दिया है, और वहां जो है ना ग्राउंड पे कुछ नहीं है, सब फजराड हो गए कागजों में। अगर आप PND में चेक करें, सारे काम हो चुके हैं। ये बलूचिस्तान के लोगों के साथ धोखा है। ये 74 साल से बलूचिस्तान के लोगों के साथ एक मजाक, और बलूचिस्तान के लोग आज बेरोजगार है। आज आप जाए सेक्रेटरीट, चपरासी का जो है ना नौकरी को 7 से 8 लाख रुपए में बेचा जा रहा है। इससे हिसाब हम जरूर लेंगे, आने वाला दौर हमारा। चलो PTI का इनसे नाराजगी है, हमारा तो इतना भी है, हम तो नाराज नहीं है, मगर हम, लेकिन आपसे भी गिला है अली मदद जतक साहब, अपोजिशन से हमारा गिला बनता है, आपसे भी हमारा गिला बनता है कि बलूचिस्तान की आवाज तो बने ना। अपोजिशन तो एक मौसर आवाज होती है, हुकूमत को उसकी नालायकियों पर उसका पर्दा उठाती है, पर्दा चाक करती है, लोगों को सेंसिटाइज करती है। आप मेरे स्टेटमेंट अगर पढ़ ले, देखे, मैं स्टेम समझो मरकजी हुकूमत की इत्यादि हूँ, सूबे में हमारा एक मेंबर भी नहीं है, मगर मैं डेली तनकीद करता हूँ। ये मेरा सूबा है, ये मेरा सूबे के हकूक जो है वो करते हैं, हमारा खाते हैं और बलूचिस्तान के नाम लेते हैं। ये कॉन्फ्रेंस के हमने ये किया, जब उनका वक्त आता है फिर अपने जेबों को भरते हैं। नौकरी है इनको पता। अच्छा, बड़े बड़े पोस्टों पे DC और अच्छे पोस्टों पे इनके ATM के लोग बैठे हो जो इनको चलाते हैं। अभी बलूचिस्तान के लोगों ने इनको पहचान लिया है कि 74 साल से जो बलूचिस्तान में सासमान लगी है इनके वजह से। बिल्कुल बिल्कुल। और अच्छा अली मदद जतक साहब, अब ये बताइएगा कि ये जो मसला है बलूचिस्तान में, ये सिक्योरिटी फोर्सेस पर क्यों ताबड़तोड़ हमले होते हैं? सिक्योरिटी फोर्सेस जानों का नजराना पेश करे, कुर्बानियां दे, बिल्कुल होता है कहीं ना कहीं थोड़े एग्रेशन होता है कहीं ना कहीं, क्योंकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो पॉलिटिक्स तो नहीं करनी है, उन्होंने तो डेफिनेटली अपनी रिट को बहाल करना है, इंतजामिया ने अपनी रिट को बहाल करना है, कुछ उन्होंने सख्त फैसले भी करने होते हैं। लेकिन अगर BNP मैंगल का यह रवैया रहे कि वो फाकी हुकूमत में भी उनके साथ हो और बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस पर प्रोपेगेंडा करके उस मुहिम जोई का भी हिस्सा बने। देखिए BNP, मैं आपको एक बात बताऊं, आप 21 साल बाद इनको 10 सीट दिया गया, ये इन लोगों का जाकर मिन्नत समाजात करे। 21 साल बाद इनको 10 सीट, वरना 3-4 सीट से इनका ऊपर बढ़ते नहीं थे। हमें
बलूचिस्तान के अवाम ने इनको ये जान के अपना कद काट बढ़ाने के लिए बलोच और पश्तून को में सादा और इन लोगों के बातों में आ जाता है, बलूचियत और पश्तूनी बात करते हैं, फिर इस तरह के जाके नौजवानों में बात करते हैं कि अजब अब हमारे इदारों की कुर्बानी इनको याद नहीं है, अपने बच्चियों की शादियों में नहीं जाते, प्लेटफॉर्म पे पढ़े, हमारे लिए पढ़े, और इनके नौजवान शहीद हो गए, कभी लोगों को याद नहीं किया। मतलब ये वो लोग मतलब निकालते हैं के बाद बड़े बड़े भड़के कन्वेंशन हुआ, प्रोग्राम हुआ, उससे इनका कोई काम नहीं, सिर्फ हमारे मुल्क के इदारों पे करना। ठीक है, नवाब बारोज़ई साहब, क्या सूरत हाल, क्या आपके वालिद साहब मोहतरम चीफ मिनिस्टर रहे, बड़ा आला मनसब आपको मिला, आप वजीर आला रहे, आपके वालिद साहब दीगर ओहदों पर भी फाइज रहे, बलूचिस्तान की भी पूरी ऐसी तारीख है, नेशनल अवामी पार्टी की हुकूमत आपकी आंखों के सामने उसको डिस्पर्स किया गया, वो बनी थी, सारा कुछ आपने देखा, उसमें सिर्फ एक जुमला था आर्टिकल 1 का, उसको इस तरह फाड़ के फेंकने का, खुदा न ख्वास्ता कॉन्स्टिट्यूशन पर एक बात की गई थी, वो तो पूरी की पूरी नैब को खत्म कर दिया था। एक सियासी जमात, उसका सरबराह चौराहे पर बैठकर, सूबाई दारुल हुकूमतों में बैठकर, मीडिया पे बैठकर, इंटरनेशनल मीडिया पर बैठकर फौज के खिलाफ बात करता है, इंटेलिजेंस एजेंसीज के खिलाफ बात करता है। क्या माजी में भी ऐसा कभी हुआ है? बलूचिस्तान में तो चले, ये मेरे सामने एक मिसाल थी जिसको मुशीर दाखिला ने काउंटर किया है। मुझे अगर 4 मिनट देंगे तो मैं आपको तफसीलन बता दूंगा कि ये प्रॉब्लम क्या है। इस दरमियान में अगर मुझे ऐसे आपको पूरी बात बताता हूँ। जी, आपने फरमाया मेरे वालिद, मेरा खानदान, मैं तो मेरे बगैर तो बलूचिस्तान मुकम्मल ही नहीं है, 100 साल में नहीं, 200 साल में नहीं, 700-800 साल में। लेकिन ये कि जब से बलूचिस्तान आज़ाद हो गए पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान हमारा ये मुल्क, और पहली बार जब असेंबली आई तो मेरे वालिद पहले स्पीकर थे बलूचिस्तान असेंबली के, और वो कौम परस्त पार्टी नेशनल अवामी पार्टी में थे बचपन से लेके अपनी सरदारी तक, नवाबी तक। उसके बाद भी 72 में 73 में जब हुकूमत गई तो उसके बाद मामला हुए, मेरे वालिद 76 में जाके पीपल्स पार्टी में गए, और मरे तो भी पीपल्स पार्टी में थे। पीपल्स पार्टी के बड़े बड़े लोग जो थे उन्होंने पीपल्स पार्टी को छोड़ दिया। उसके बाद हम अपनी शनाख्त के पीछे लगे रहे। जनाब, मैं भी आपके सामने, मैं एक बार मिनिस्टर और एक बार चीफ मिनिस्टर बना हूँ, और मैंने जो कुछ किया मैं जिम्मेदार हूँ। मैं चैलेंज करता हूँ जितने लोग यहाँ बैठे हैं, पार्टी के लोग हैं, पार्टी के अलावा बलूचिस्तान के, पाकिस्तान के, चैलेंज करता हूँ कि मेरे वालिद पर या मेरे ग्रुपों ऊपर कोई गलत काम का इल्जाम लगा दे, मैं उसका सजा भुगतने के लिए तैयार हूँ। लेकिन आपको बताऊँ, लॉ एंड ऑर्डर और करप्शन जो है पाकिस्तान का तो सबसे बड़ा मसला है, बलूचिस्तान का सबसे बड़ा मसला। अभी मैं हैरान हूँ कि मैं लॉ एंड ऑर्डर पे बात करूँ या करप्शन पे करूँ। आया रशीद भाई, डॉक्टर साहब, सबको पता है, सबने अपने आप को बनाया है। यहाँ पे बड़ी खूबसूरत किसी की सरजमीन है। बलूचिस्तान में सरदारी सिस्टम पुराना खत्म, लेकिन नए सरदार भी बन रहे हैं। मैं आपसे अर्ज करूँ, सिब्बी में 8 जनवरी 2022 को मेरे भाई पे 11:30 बजे सुबह के अटैक हुआ। एक टेररिस्ट जो 2 टके का आदमी है, सिब्बी शहर के अंदर 45 मिनट से ज्यादा फायरिंग हुई। यहाँ पे आर्मी भी है, FC भी है, पुलिस भी है, नेवीज भी है, एडमिनिस्ट्रेशन भी है। किसी ने कुछ नहीं किया, वो लोग भाग निकल गए। पुलिस अब तक 3 SP बदल चुकी है यहाँ पे, अब तक एक आदमी भी गिरफ्तार नहीं हुआ जो सिवाय 1-2 के। अब बताइए मैं कहाँ जाऊँ, लॉ एंड ऑर्डर की क्या बात करूँ? मेरे सामने तो सब फेल है जनाब। अगर बलूचिस्तान को ये समझते हैं कि बलूचिस्तान एक घर है, उस घर में मेरा भी एक ठीक ठाक किस्म का प्लॉट है, मैं भी यहाँ का मालिक हूँ किसी जगह का। मुझे दीवार से लगा दिया गया, न सियासी न ने मुझसे बात की, न किसी और ने बात की, न कोई कुछ बना। आज तक मैं अपनी शनाख्त लिए फिर रहा हूँ। ये सब जानते हैं मुझे, अली मदद जब तक भी मुझे जानता है, जो भी मुझे जानता है, और सारे भी मुझे जानते हैं, बूटी मरी सब जानते हैं मुझे। मैं इस सियासी माहौल में खत्म हो चुका हूँ, और मैं अपनी शनाख्त सोच रहा हूँ। जिसने अपनी शनाख्त रखी सारी सदियों में, और मैंने बलूचिस्तान के हर आदमी को इज्जत दी। मैंने कभी भी बलोच और पश्तून, सिंधी और पंजाबी का कोई भी क्या कहते हैं मसला नहीं उठाया। मेरे लिए सब इंसान थे। जो अच्छा काम करेगा तो बहुत अच्छा, जो गलत काम करे मेरा भाई भी मेरा नहीं है। बलूचिस्तान को अगर ये सही तरीके से नहीं चलाएंगे बैठ के पॉलिटिशियंस प्लस दूसरे लोग, तो आप यकीन कीजिए बलूचिस्तान में बहुत बुरे हालात में देखता हूँ।
लोगों को समझ में नहीं आती। हर कोई ये कहता है कि जी वो वजीर है तो वो सफीर है, इसके पास पैसे है, फंड है, वो नहीं है। मुझे नौकरी की परवाह थी तो मैंने कभी कुछ दिया लोगों को, क्योंकि मैंने नेगेटिविटी नहीं दी डॉक्टर साहब, मैंने पॉजिटिविटी पाकिस्तान की सोसाइटी को दी है। लेकिन मुझे नेगेटिव एटीट्यूड नजर आते हैं, बताइए मैं क्या कर सकता हूँ। इसके बावजूद मैं बैठा हूँ। मैं आपकी बात की तायद करता हूँ नवाब साहब कि अगर एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर का इस तरह का वाक़या होता है और उसमें तहकीकात मुकम्मल नहीं होती। लेकिन नवाब साहब एक और सवाल जो है मेरा बड़ा अहम है, ये जो रिसेंट वाक़या हुआ है जिसपे नेशनल पार्टी ये कह रही है और एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा भी सोशल मीडिया पे, आप मुझे बताएं, आपसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, क्योंकि मैं खुद से नहीं कहना चाहता, मेरी आंखों के सामने वाक़यात हुए हैं, हमारे दोस्त हैं, मेरा इलाका है, मेरा आना जाना है। ये बताएं कि शारग, खोस्त, हरनाई, नाकस, स्पिन तंगी, बाबर कच, शिनकस, क्या यहाँ पे दहशतगर्द नहीं है जिन्होंने दिन दहाड़े फोर्सेस पर हमले किए और लोगों को मारा है? क्या ये बात किसी को पता नहीं है? भरा हुआ है जी, ये इलाका भरा हुआ है। और वही लोग हैं कि मैंने पहले कहा ना, जब ये सरेंडर्स हुए तो मैंने एक आर्टिकल लिखा था डॉक्टर साहब के सरेंडर या सर अंदर, सबको पता है कौन क्या कर रहा है, फौजबश क्या कर रहा है, डॉक्टर सज्जाद क्या कर रहा है, अली मदद क्या कर रहे हैं, सबको पता है। लेकिन वेस्टेड इंटरेस्ट से हर एक की अपनी जाति, हमने इस मुल्क को बाप की जागीर समझा हुआ। ये मुल्क हमारी बाप की जागीर नहीं है, हम सब की है, अवाम की है। जितने 22 करोड़ है, 23 करोड़ है, जितने भी है, अगर हम इसको समझे कि इस घर को हमें ठीक रखना है, ये इलाका स्टडीड है, भरा हुआ, और सबको पता भी है। अगर पता नहीं है तो मेरा पता नहीं है, आपको पता नहीं है, जो लॉ अबाइडिंग है, और हमको भी ये चाहते हैं कि हम भी इसी तरीके से काम करें जिस तरह से वो लोग। भरा हुआ है, भरा हुआ है, दे नो इट, everybody knows it, but they are not, you know, they don't, I mean, have any problem for them. वो कहते हैं ठीक है जी, हमने आना है। ठीक है, मैं नवाब साहब मैं आता हूं। मुनव्वरा साहबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? मुनव्वरा साहबा, ये बताइए, बोलान में जो अभी ये खवातीन वाला मामला सामने आया जिस पर एक बात भी की गई, क्या हम ये कह दें कि जी हाँ बस वहां पे गुमशुदा ही हो रहे हैं लोग, बस जबरी गुमशुदगी हो रही है? मुझे आप बताएं, किरता में, गोकुर्द में, डाडर में और उसके साथ जो मुलिका इलाके मच, आबे गुम, क्या यहां निहत्ते लोगों का कत्लो गारत नहीं किया गया? क्या यहां पे दहशतगर्द अनासिर नहीं है? क्या मस्तुंग में, दरिंगड़ में, और जहां से वजीर दाखिला साहब का ताल्लुक है, क्या मंगूचर में दहशतगर्द नहीं थे? क्या उन्होंने आम निहत्ते लोगों को, प्रोफेसर्स को, डॉक्टर्स को मार के आज बलूचिस्तान को पसमानदा नहीं किया? देखिए डॉक्टर साहब, हम और आप जो बलूचिस्तान में रहते हैं, हम बलूचिस्तान के ग्राउंड रियलिटी को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। देखिए, आप बलूचिस्तान एक कबायली सूबा है, हम अपने मतलब होता होगा, इसमें इसको हम डिनाई नहीं कर सकते। अगर बलूचिस्तान कबायली सूबा है, अगर हम अपने कबायली तनाज़ात को अपने सियासत के लिए इस तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे और इस तरफ रंग देंगे, तो मैं नहीं समझती कि हम बलूचिस्तान तरक्की की तरफ गामजन होगा और वो तरक्की करेंगे। देखिए, हम आजकल सोशल मीडिया का दौर है, हम अपने सूबे को जितना नेगेटिव पेश करेंगे, हमारा सूबा उतना ही पसमाता चला जाएगा। आज आप देखिए कि 21वीं सदी में भी बलूचिस्तान, आप बलूचिस्तान को देख रहे हो। मैं आपको बताऊं, बलूचिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है, अल्लाह ताला की बलूचिस्तान की से नजरसानी है। हम बलूचिस्तान के नुमाइंदगान, हम जब मैं उसमें अपने आप को भी शामिल करूंगी, हम इंतजार में आते हैं, हम कोशिश करते हैं कि कहीं न कहीं अपने फायदे के लिए, अपने मफादात के लिए सूबे को। मुनव्वरा साहबा, क्या आप समझती हैं कि लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज, सिक्योरिटी फोर्सेस, पैरामिलिट्री फोर्सेस, कानून नाफिज करने वाले इदारों की ये शहादत के साथ गलत होगा, ये तौहीन होगी उन पर अगर उन पर बेजा इल्जामात लगे जाएं? क्या आप समझती हैं कि ये सही अमल है? देखिए, मैं जरूर बिल्कुल मैं इस बात की मजम्मत करती हूँ कि जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज है वो दिन रात हमें और हमारे सूबे को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो भी किसी के बेटे होते हैं, वो भी किसी के भाई होते हैं, वो भी किसी के हस्बैंड होते हैं, वो हमारे लिए शहादतें पेश करते हैं, मगर हम अपनी सियासत के लिए हम उनकी शहादतों को भी कुर्बानी के। तो खान साहब को मना करें ना मुनव्वरा बलोच साहिबा। देखिए, मैं आपको बताऊं, मेरे पार्टी
آج اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کی پالیسیز اٹھا کے دیکھ لیں، پاکستان تحریک انصاف یہی کہتے کہ ہمیں پاکستان کے اداروں کو مستحکم اور مضبوط بنانا ہے، ہمیں افراد کو مضبوطی کی طرف نہیں لے کے جانا۔ پاکستان کا سب سے رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا اور ریسورسز کے حوالے سے سب سے رچ صوبہ بلوچستان، جو آج میں بولتی ہوں اگر خدا نخواستہ یہ پاکستان کے ساتھ نہ ہو تو پاکستان بھی کہیں سسٹین نہیں کر سکے گا، مگر بدقسمتی سے بلوچستان کے سیاستدان، بلوچستان کے نمائندگان ہمیشہ بلوچستان کو مجبور، لاچار، بے بس کیوں پیش کرتے ہیں اپنے مفادات کے لیے۔ میں سمجھتی ہوں اگر بلوچستان کے آج بھی جتنے سیاستدان ہیں وہ مخلص ہو کے، چاہے وہ نیشنل اسمبلی میں، منورہ صاحبہ جب وہ حکومت میں ہوتے ہیں پھر نہیں سمجھتے ہیں، جب اپوزیشن میں جاتے ہیں جب کچھ ملتا نہیں ہے پھر سمجھتے ہیں۔ دیکھیں میری بات سنیں نا، یہ اپوزیشن اور گورنمنٹ کی چیزیں جب تک ہم اپنے بیچ میں سے نکال کے اپنے عوام کے لیے نہیں سوچیں گے تو تبدیلی باہر کے لوگ ہمارے لیے نہیں لا سکیں گے کہ پنجاب کے لوگوں سے ہم توقع کریں یا کے پی سی کے ہم لوگوں سے توقع کریں کہ یہ بلوچستان کے لیے کوئی ایسی پالیسی بنائیں گے جس سے ہمارے پاس تبدیلی آ جائیں گے۔ ٹھیک یہ ہے، تو ہونے سے رہا۔ اچھا 18ویں ترمیم کے بعد یہ سارے اختیارات صوبے کے پاس ہے۔ صوبے کو چاہیے کہ ابھی اپنے صوبے کو دوسرے پروونسز کے لحاظ سے اسپیشلی ایجوکیشن، آپ کے پولیس نظام کے حوالے سے، آپ کا جو بلدیاتی سسٹم ہے، اس حوالے سے اگر وہ اپنے صوبے کو ڈیولپمنٹ کی طرف لے جائے گا، صوبے میں کوئی امپروومنٹ لائے گا تو ہی آپ کا صوبہ ترقی کرے گا۔ علی مدد جتک صاحب، میں منورہ صاحبہ آپ نے بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا۔ علی مدد جتک صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری نا؟ آ رہی ہے۔ علی مدد جتک صاحب، میں یہاں پہ خدا نہ خواستہ وہ چمچہ گیری والی بات یا کوئی یہ نہیں کہنا چاہوں گا، میں آپ کا موقف جاننا چاہوں گا، میں آپ کی ڈائریکشن جاننا چاہوں گا کہ جہاں پر ہم قربانیوں کا ذکر کرتے ہیں، جہاں ہم سیکیورٹی فورسز کی بات کرتے ہیں، تو ذرا بڑا ایک اہم نقطہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ کوئٹہ سے جوگ اور شیرانی تک آپ رات کو ٹریول نہیں کر سکتے تھے، آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا، آپ نہیں کر سکتے تھے، میں بھی نہیں کر سکتا تھا۔ کوئٹہ سے کراچی جب ہم کراس کرتے تھے، مستونگ، درنگڑ، منگوچر اور وڈ تک ہم جاتے تھے تو ہم پریشان ہوتے تھے کہ کون لوٹ لے گا، کون مار دے گا، کون اغوا کر کے لے جائے گا۔ ہم ہوران تو مشکے، پنجگور، گوادر تک نہیں جا سکتے تھے، ہم 0 پوائنٹ تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ آج سیکیورٹی فورسز نے ان پورے علاقوں کو ہمارے لیے کلیئر کیا ہے، تو کیا ان کے لیے 2 اچھے الفاظ ہم نہیں بول سکتے؟ دیکھیں یہی تو ہم آپ انصاف کی بات اپنے سکول کے بارے میں بات کرتے ہیں، اس طرح کے لوگ وہ کمپرستان ادارے دار وہ سمجھتے ہیں یہ جو ہے نا چمچے ہیں۔ چمچہ وہ ہے جو غیر ملک کی بات بولتا ہے، چمچہ وہ ہے جو اپنے ملک کے خلاف جو ہے نا دوسروں کی زبان بولتا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آج عمران خان اپنے پارٹی کا بہت بڑا لیڈر ہے، اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے، کیپٹن رہا ہے کرکٹ کا۔ آج عمران خان خود کنٹینر پہ چڑھ کے اپنے اداروں کے سربراہوں کو ان کا نام لے کے ان کو پکارنا، او فلانی او فلانی۔ آج آپ بتا دیں کہ ہمارے جو ملک دشمن ہے وہ خوش ہوگا نہیں ہوگا کہ یار جو کام ہم نے 50 سال نہیں کر سکا، پاکستان کے لیڈران جو ہے نا وہ ہمارے کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے ہمارے خلاف ضرور ہوگا، آج جو بھی گھر سے ناراض ہوتا ہے ملک کے اداروں کے خلاف بات کرتا ہے، اگر جو بھی آج ہار جاتا ہے تو ملک کے اداروں کے خلاف بات کرتا ہے، اگر اقتدار سے ہار جاتا ہے بھی ملک کے اداروں کے خلاف بات کر رہا ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں، پاکستان پیپلز پارٹی کا تمام لیڈرشپ کو شہید کیا گیا، ہزاروں کی تعداد میں ورکروں کو شہید کیا گیا، کوڑے کھائے، مگر ہم اس حد تک نہیں گئے جو آج بڑے بڑے لیڈر جا رہے۔ ہم ناراضی کا اظہار ضرور کیا، مگر بی بی کو شہادت کے بعد ہم نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، ہم نے کوئی ادارے کے سربراہ کا نام نہیں لیا، ہم نے افواج کے سربراہ کا نام نہیں لیا، ہم اظہار ناراضگی ضرور کیا۔ اگر ہم اس طرح جائیں گے، یہ ملک ہے ہم سیاست کرتے ہیں، یہ ملک نہیں ہوگا تو سیاست کیا کریں گے؟ آج افغانستان کی حالات دیکھیں، باقی ملکوں کی حالات دیکھیں، اللہ پاک نے ہمیں اچھا ملک دیا ہے، ہمارے بدقسمتی سے ہمیں ایسے میں اپنے صوبے کی بات کرتا ہوں، ایسے لوگ ملے ہیں جو کہ وہ اپنا سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے ہمارے ملک کے اداروں پہ جو ہے کرتے جو کہ قابل مذمت تھے۔ بالکل بالکل ٹھیک ہے نواب صاحب، میں علی مدد جتک صاحب کی بات کو
انڈورس کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. ویسے خیر حکومت کے جب مزے لے رہے ہوتے ہیں تو پھر وہی صادق اور امین والا تو خیر میں نہیں بولوں گا, وہ خیر ایک نیا پھر چیپٹر میں کھول دوں گا, لیکن اسی میر جعفر اور میر صادق کی مدد لیتے ہیں, اسی میر جعفر اور میر صادق سے رات کی تاریکیوں میں ملاقاتیں کرتے ہیں, وہی مینج کر رہے, وہاں پہ جب معاملات مینج ہو رہے ہوتے ہیں تو سب اچھا ہے, اس ٹائم پہ نون لیگ اور باقی جماعتیں غدار ہوتی ہیں, یہ محب وطن ہوتے ہیں. یہ سلسلہ کب ختم ہو گیا؟ اتنا آسان ہو گیا ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ ہم جب بھی ہائیبریڈ وار کی بات کرتے ہیں یا 5th جنریشن وار کی بات کرتے ہیں تو اس میں پہلا دشمن کا ایجنڈا یہ ہوتا ہے کہ فورسز کو کمزور کیا جائے, عوام کو ان کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا جائے, انارکی کی صورتحال پیدا کی جائے. اگر ہمارے لیڈران جو انہی لوگوں کا ووٹ لے کر, اسی عوام کا ووٹ لے کر, انہی فورسز اور انہی اداروں کی مدد سے اگر وہ اپنی کرسی کو برقرار رکھے ہوتے پھر انہی پر تابڑ توڑ حملے کریں گے تو پھر عوام کو کیا میسج جائے گا؟ عرض کروں آپ سے کہ اس سارے پینڈیمونیم ہے, ایک بات نتھر کے آ گئی ہے, فلٹر ہو کے آ گئی ہے کہ سسٹم میں خرابیاں کمزوریاں ہیں. پہلی بات نہیں ہے کہ عمران خان ایجنسیز کے بارے میں یا فوج کے بارے میں بات کر رہا ہے, اس سے پہلے اپنے آپ کے جناب زرداری صاحب نے بھی فرمایا تھا کچھ تھوڑا سا. اس کے بعد میاں نواز شریف تو بہادر ترین آدمی ہے, اس نے تو باقاعدہ گجرانوالہ میں نام لیا جناب باجوہ کا بھی اور ISI چیف کا بھی. اس کے بعد ان کی بیٹی نے بھی یہی نیریٹو شروع کیا. میں نے ایک کالم لکھا, اس میں لکھا تھا کہ بیوی آپ سے زیادہ طاقتور لوگ اور بہادر لوگ پاکستان میں ہیں, اگر آپ 2 لفظ کہیں گی تو لوگ 2000 باتیں کریں گے. یہ پنجاب جی نواب صاحب آپ جی بات مکمل کریں. نواب صاحب یہ میں نے نواز شریف کو 2013 میں کہا تھا کہ پنجاب سے آپ کا تعلق ہے, پنجاب سے مسئلے اٹھتے ہیں, لوگ گالیاں دیتے ہیں خواہ مخواہ, کیونکہ 62% آپ ہیں. آپ شروع کریں, بسم اللہ کریں, تیسری باری ہے, پاکستان بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا, پاکستان خوبصورت ملک بن جائے گا. انہوں نے میری بات یہ نہیں مانی. میں ایک نالائق آدمی ہوں لیکن میری اپنی سوچ ہے ذاتی, ٹھیک ٹھاک میں باتیں کرتا ہوں جس کو بھی ہے. میں غلط آدمی ہوں, میں کسی کو نہیں چاہیے, لیکن مجھے پاکستان چاہیے. میرے دادا میرا ایک سوال جو ہے نواب صاحب آپ کے لیے, مجھے اس کا شارٹ جواب چاہیے کیونکہ وقت ختم ہو گیا ہے. جو وزیر اعلیٰ ہفتوں سے پروونس میں موجود نہ ہو, فزیکل اپیئر نہ ہو رہا ہو, فزیکلی وہ میڈیا کے سامنے نہ آ رہا ہو, تو ایسے وزیر اعلیٰ کے لیے میں کون سے القابات سے ان کو نوازوں یا ان کے لیے کون سے جملے بولوں؟ مجھے صرف یہ بتا دیں. مجھے حکمران بنایا ہے جی, تو مجھے مزے لینے دینے جی. جہاز میرے پاس ہے, دوست میرے پاس ہے, ہر چیز میرے پاس ہے, تو کفران نعمت کیوں کرواتے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب؟ جو کچھ سمجھتے ہیں ان کو کرنے دیجیے. ہم غریب لوگ, ہم جو ہے برداشت کرنے کے عادی ہیں, ہم برداشت کریں گے, ورنہ اگر چاہتے تو حکومت ان کو. بہت شکریہ نواب غوث بخش بارودزئی صاحب, سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان, ہمارے ساتھ موجود تھے. منورہ بلوچ صاحبہ ہیں, ممبر قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. علی مدد جتک صاحب, سابق صوبائی وزیر اور مرکزی رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے. آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ. جان کی پناہ مانگوں تو وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب, آپ کو عوام کو آپ نے جواب دینا ہے. آپ کو تمام سیاسی جماعتوں نے اس تخت پر, اس منصب پر بٹھایا ہے. اگر آپ ہی موجود نہیں ہوں گے, آپ چیف ایگزیکٹو ہی پروونس کا موجود نہیں ہوگا, تو پھر آپ پر سوالات بہت سارے کھڑے ہوں گے. آپ کی فزیکل اپیرنس بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ آپ کو جام کمال سے بہتر سمجھا گیا تھا. اب آپ عملی طور پر بھی بہتر بن کر دکھائیں, آپ عملی طور پر خود میدان میں اتر کر آئیں. اور یہ جو بات میر ضیاء لانگو صاحب کر رہے ہیں, اس سے بہتر ہے یہ بات آپ خود کریں, آ کر اپنی سٹیٹمنٹ دیں, خود آپ آ کر بات کریں اور لوگوں کو آپ نے جواب دینا ہے. سلام